अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली रहमान और आप देख रहे हैं ट्यूटोरियल्स टाउन। आज की क्लास में हम ये देखेंगे कि इलस्ट्रेटर में जो ब्रशेस होते हैं वो किस तरह से बनाए जाते हैं और उनको किस तरह से यूज़ किया जाता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि आपको मेरी न्यू आने वाली जो वीडियोज़ हैं उनके बारे में नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलते हैं सॉफ्टवेयर पे और देखते हैं कि इलस्ट्रेटर में ब्रशेस को किस तरह से यूज़ किया जाता है। सबसे पहले हम देखेंगे कि इलस्ट्रेटर में किस टाइप के ब्रशेस मौजूद होते हैं। सो इलस्ट्रेटर में दो टाइप्स के ब्रशेस मौजूद होते हैं। एक होता है आपका ब्लॉब ब्रश। सो ब्लॉब ब्रश आप सेलेक्ट करोगे तो ब्लॉब ब्रश आपकी शेप्स को क्रिएट करता है। मतलब अगर जब आप ब्लॉब ब्रश से कुछ पेंट करोगे तो वो शेप में कन्वर्ट हो जाती हैं चीज़ें। लाइक मैं यहाँ से इस ब्लॉब ब्रश का एक डायमीटर है, इस डायमीटर को आप इंक्रीज करना चाहते हैं तो आपके कीबोर्ड में P के बराबर में ये जो दो ब्रैकेट्स होते हैं इनको आप प्रेस करेंगे तो ये जो ओपन ब्रैकेट या आपका लेफ्ट ब्रैकेट होता है उससे साइज डिक्रीज होता है और जो राइट ब्रैकेट होता है उससे आप साइज को इंक्रीज कर सकते हैं। सो ब्लॉब ब्रश जो होता है उससे जब भी आप कुछ पेंट करते हैं, कलर आपकी जो स्ट्रोक का कलर यहाँ से आप डिफाइन करेंगे वो कलर आपके ब्लॉब ब्रश पिक कर लेता है और देन फिर आप जो भी पेंट करेंगे तो वो देखिए मैं इसके ऊपर ओवरलैप करके पेंट कर रहा हूँ तो ये मर्ज होके जो आपके पास एडिशन होता है ऐड करके और देन फिर कंट्रोल वाई में प्रेस करके दिखाता हूँ आपको तो देखें ये शेप की फॉर्म में क्रिएट करता है ब्लॉब ब्रश। ये नॉर्मली जब कोई कैरेक्टर्स डिज़ाइन होते हैं या कोई कलर फिलिंग वाला कुछ मेथड जो आपके ड्राइंग करने के लिए जो आर्टिस्ट यूज़ कर रहे होते हैं तो उसमें कलर फिलिंग के लिए ब्लॉब ब्रश को यूज़ किया जाता है ताकि वो एक प्रॉपर शेप में कन्वर्ट हो जाए। इसी के मुकाबले में जो सेकंड टाइप होती है आपके ब्रशेस की वो होता है यहाँ पर पेंट ब्रश। तो पेंट ब्रश से जब भी आप पेंट करोगे तो ये एक लाइन की फॉर्म में पेंट करता है। सो अगर मैं इसका ब्रश का साइज इंक्रीज भी कर लेता हूँ, तरीका वही है, आपको जो मैंने बताया P के बराबर में जो ब्रैकेट्स हैं लेफ्ट ब्रैकेट साइज डिक्रीज होगा और जो राइट ब्रैकेट है उससे साइज इंक्रीज होगा। अगर मैं इतना हैवी थिक ब्रश भी इसके ऊपर अप्लाई करता हूँ और उसको ओवरलैप करता हूँ, देखने में आपको ये ब्लॉब ब्रश जैसा ही लग रहा है, लेकिन जब आप इसका स्ट्रक्चर देखेंगे तो एक लाइन पे, एक स्ट्रोक पे, एक पाथ पे बेस करता हुआ आपको ये स्ट्रक्चर नजर आएगा। सी सो ये हमने ब्लॉब ब्रश से बनाया था और ये हमारा पेंट ब्रश से बनाया। तो ब्लॉब ब्रश में बस आप इसी तरह से एक राउंड फॉर्म में ब्रश होगा और उसे आप पेंट करके शेप्स के जैसे आप पेंटिंग कर सकते हैं। बट पेंट ब्रश में आप डिफरेंट स्टाइल्स भी अप्लाई कर सकते हैं स्ट्रोक्स पे। और आगे हम जो भी ब्रशेस देखेंगे जरूरी नहीं है कि उसको आप पेंट करने के लिए पेंट ब्रश से ही बनाएं, आप उसको कोई भी ऐसा तरीका जिससे आप स्ट्रोक्स बना सकते हैं। और स्ट्रोक्स किस टाइप्स की हो सकती हैं, क्या क्या काम आप स्ट्रोक से कर सकते हैं, उस पर मैं पहले ही एक वीडियो बना चुका हूँ। तो अगर वो अभी तक आपने वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वो जाके आप देख सकते हैं। और यहाँ ऊपर भी ये लिंक आ रहा है, आप इस लिंक को जाके क्लिक करेंगे और आपको एक स्ट्रोक वाली जो वीडियो है जो मैं पहले बना चुका हूँ वो आपको मिल जाएगी। सो ब्रशेस की दो टाइप्स होती हैं, ये बात याद रखिएगा। देन फिर हम आगे जाएंगे, हम आगे जो पूरे इस वीडियो में काम करेंगे वो मैं पेंट ब्रश से काम करूँगा क्योंकि ब्लॉब ब्रश पे आप इतनी ज़्यादा स्टाइलिंग वगैरह नहीं कर सकते। वो एक बिल्कुल बेसिक टाइप होती है ब्रश की, समझ लें वो एक वेक्टर ब्रश होता है और उससे बनाने पे आपकी कोई भी कस्टमाइज शेप अगर आपको बनानी है, आप उसके लिए आपको ग्राफिक टैबलेट की ज़रूरत होगी। माउस से अगर आप कंट्रोल कर सकते हैं तो माउस से भी कंट्रोल किया जा सकता है। सो नेक्स्ट हम ये देखेंगे कि जो डिफरेंट स्टाइल्स के आपके ब्रशेस होते हैं वो कहाँ से मिलते हैं और उनको किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं। सो मैंने अभी आपको बताया कि आप स्ट्रोक्स पे भी ब्रशेस को अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं पेंट ब्रश से भी अप्लाई करके आपको वो ब्रशेस दिखा देता हूँ और जो लाइंस होती हैं, जो स्ट्रोक्स होती हैं, जो दूसरे मेथड से भी आप बनाते हो उन पे भी किस तरह से अप्लाई होते हैं वो हम यहाँ से देख लेते हैं। ब्रशेस की लाइब्रेरी या ब्रशेस का सबसे पहले पैनल ओपन करके देखेंगे और फिर ब्रशेस की लाइब्रेरी कहाँ से मिलती हैं वो हम देखेंगे। तो आप विंडो में जाएंगे और यहाँ पर आपके पास ब्रशेस का पैनल होता है, F5 इसकी शॉर्टकट की होती है। आप ब्रशेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये ब्रशेस आ जाएंगे। ये जो ब्रशेस आपके सामने आ रहे हैं ये कहलाते हैं डिफ़ॉल्ट ब्रशेस, कि जब आप ब्रशेस का पैनल ओपन करते हो तो वो आपके सामने वो ब्रशेस होते हैं। तो ये आपके डिफ़ॉल्ट ब्रशेस हैं।
डिफ़ॉल्ट ब्रशेस के अलावा भी इलस्ट्रेटर में बहुत सारी लाइब्रेरीज होती हैं ब्रशेस की, या आप कहीं से डाउनलोड करके भी इलस्ट्रेटर में उन ब्रशेस को ला सकते हैं. मैं यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स की आपके लिए कुछ स्ट्रोक्स बना लेता हूँ. सबसे पहले जो पेंट ब्रश है जो मैंने आपको बताया, उसी से मैं एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ. ये मैंने पेंट ब्रश से ड्रॉ की है, कैसी भी लाइन हो सकती है. इसी तरह से ये लाइन सेगमेंट टूल है, इससे भी मैं एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ. इसी तरह से हमने पेंट टूल पढ़ा था, तो पेंट टूल भी स्ट्रोक्स बनाने के लिए आप यूज़ करते हो, तो पेंट टूल से भी आप इस लाइन को क्रिएट कर सकते हैं. और बहुत सारे मेथड्स होते हैं, आप कोई सर्कल, कोई एलिप्स, कोई स्टार, उससे भी आपके पास ये स्ट्रोक्स बन जाती हैं. तो आप किसी भी स्ट्रोक पे अपने ब्रशेस को अप्लाई कर सकते हैं. सो मैंने यहाँ पे बहुत सारी टाइप्स की स्ट्रोक्स आपके सामने बनाई हैं. अब मैं इसके ऊपर एक एक ब्रश आपको पहले ब्रश अप्लाई करके दिखाता हूँ कि देखें डायरेक्टली आप ब्रश अप्लाई कर सकते हैं. मैंने ये जो पेंट ब्रश था इसको सिलेक्ट किया और यहाँ से जाके सिंपल ये कैलीग्राफी ब्रशेस हैं, इसमें कोई डिफरेंस आपको बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आएगा क्योंकि सिंपल से ब्रशेस हैं. मैं यहाँ पे ये जो लेदर सीम्स का ब्रश है मैंने अप्लाई किया, तो यहाँ पर देखें आपके पास जो पैटर्न ब्रश था वो यहाँ पर अप्लाई हो गया. सेकेंड, अब हम देखते हैं इसमें, मतलब मैंने आपको ये बता दिया इस पे क्लिक करके कि आप किसी भी तरह की स्ट्रोक पे अपना जो भी ब्रश आपके सामने ब्रशेस पैनल में मौजूद है या ब्रशेस की लाइब्रेरी में मौजूद है, आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं. नेक्स्ट हम ये देखते हैं कि ब्रशेस की जो लाइब्रेरीज होती हैं वो आपको कहाँ से मिलेंगी. यहाँ पर जब आप ब्रशेस पैनल ओपन करोगे तो ब्रशेस पैनल में यहाँ सामने आपके पास लाइब्रेरी मेन्यू का ऑप्शन आ रहा है. आप इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स की आपके पास लाइब्रेरीज मौजूद हैं. सो अब किस टाइप का आपको ब्रश चाहिए, वीडियो के मैं आगे मैं आपको बताऊंगा कि किस किस टाइप के ब्रशेस होते हैं, बट मैं अभी सिर्फ आपको लाइब्रेरीज दिखा रहा हूँ कि कहाँ से आप लाइब्रेरी को ढूंढ सकते हैं. फिर मैं आपको थोड़ा डिफरेंस समझा दूंगा कि कौन सी टाइप का ब्रश होगा तो वो क्या काम करता होगा. सो मैं एरोज पे जाता हूँ और एरो पे ये 3 आपको लाइब्रेरीज दी हुई हैं, तो मैं किसी भी एक पे क्लिक कर लेता हूँ. तो यहाँ पर ये जो ब्रशेस हैं वो बहुत सारे यहाँ पर आपको नजर आते हैं. तो किसी भी टाइप का एरो अगर आपको किसी लाइन पे अप्लाई करना है तो आप उस लाइन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जाकर आप उस ब्रश पे क्लिक कर देंगे. तो जैसे ही आप क्लिक करोगे वो ब्रश उस लाइन के ऊपर अप्लाई हो जाता है. इन ब्रशेस की अच्छी एक और बात भी है कि आप इनको सिंपल, अगर आपको लगता है कि ये शेप मेरे काम की है, मुझे कहीं पे ग्राफिक्स में यूज़ करनी है, आप इसको ड्रैग करके बाहर भी निकाल सकते हैं इस तरह से. जैसे हमने लास्ट क्लास में हमने सिंबल्स देखे थे, तो जो मेरी प्रीवियस वीडियो थी हमने उसमें सिंबल्स देखे थे, तो सिंबल्स भी यूज़ हो सकते हैं. और अगर आपको कोई ऐसी आपकी कोई चीज़ जो आपको बनाने में लगता है कि मुझे बहुत टाइम लगेगा और वो ब्रशेस में मिल जाती है, तो आप ब्रशेस से भी उसको ड्रैग कर सकते हैं. तो ये भी एक ब्रशेस का फ़ायदा है. तो यहाँ पर डिफरेंट लाइब्रेरीज आपको, यहाँ पर ये नेक्स्ट का बटन है, आप सिंपल क्लिक करेंगे यहाँ से ये स्कैटर ब्रश है, इस पर मैंने क्लिक कर दिया. एंड देन फिर यहाँ पर आप कोई और ब्रश अप्लाई करना चाहते हो तो सिंपल आपको क्लिक करना है और वो ब्रश अप्लाई हो जाएगा. सो मज़ीद यहाँ पर लाइब्रेरीज हैं डिफरेंट, आप बस नेक्स्ट करेंगे और देन फिर आपको जैसे भी लाइब्रेरीज चाहिए, कोई आपको पेज का बॉर्डर बनाना है, बहुत अच्छे यहाँ पर पहले से ब्रशेस बने हुए मौजूद हैं. आप खुद से कस्टमाइज ब्रशेस भी बना सकते हैं और देन फिर उनको यूज़ कर सकते हैं, या कहीं वेबसाइट पे आपको फ्री में मिल जाते हैं, या बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो सेल आउट करती हैं, तो वहाँ से भी जाके भी आप इन ब्रशेस को परचेज कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं. और यहाँ पर एक और बात कि अगर आप पेंट ब्रश से काम कर रहे हैं तो आप यहाँ से कोई ब्रश सेलेक्ट करके और उससे पेंट भी कर सकते हैं. यहाँ पे इस तरह से आप पेंट करेंगे तो वही ब्रश यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा जो आपने सेलेक्ट किया हुआ है, जो चूज़ किया हुआ है, वो आप सिंपल क्लिक करेंगे, मूव करेंगे तो आप यहाँ पर पेन ब्रश से भी उन ब्रशेस को अप्लाई कर सकते हैं. सो ये आपके पास जो लाइब्रेरीज हमने यूज़ की हैं वो आपकी प्रीसेट लाइब्रेरीज थी. मतलब जब आप इलस्ट्रेटर को इंस्टॉल करते हैं तो इलस्ट्रेटर के साथ ये बाय डिफ़ॉल्ट लाइब्रेरीज आ जाती हैं. नेक्स्ट हम ये देखते हैं कि आप के पास कोई ब्रशेस का पैकेज है, किसी ने आपको दिया या आपने कहीं से डाउनलोड किया या परचेज किया, वो ब्रशेस आप अपने इलस्ट्रेटर में किस तरह से अपलोड करते हैं. सो ब्रशेस को यहाँ पर लाने के लिए हम जो लाइब्रेरीज में गए थे बिल्कुल उसी पैनल पे आपको जाना है. यहाँ पे मैं लाइब्रेरीज में जाता हूँ और ये आपकी प्रीसेट लाइब्रेरीज है जो यहाँ आपको सामने नज़र आ रही हैं. ये प्रीसेट लाइब्रेरीज हैं, इसमें आप जाएंगे तो आपको प्रीसेट ब्रशेस मिल जाएंगे. देन ये जो 2 आपके पास लाइब्रेरीज आ रही हैं, मैंने भी चेक करके देखी हैं ब्रशेस को, तो ये वो आ रही हैं. और यहाँ पर अदर लाइब्रेरी का ऑप्शन, एक ब्रश का पैकेज और है मेरे पास,
میں وہ یہاں لانا چاہتا ہوں تو میں ادر لائبریری پہ جاتا ہوں اور وہ میں نے یہاں ڈیسک ٹاپ پہ سیو کر کے رکھا ہوا برشز. میں برشز میں جاتا ہوں اور یہ والا جو برش ہے وہ میں نے یہاں پہ نہیں یہ لوڈ کر دیا ہے. یہ والا جو برش ہے یہ میں نے اپلوڈ نہیں کیا تو میں ڈبل کلک کرتا ہوں اس کے اوپر اور وہ فائل ایلسٹریٹر میں لوڈ ہو جائے گی. یہ تمام وہ برشز ہیں جو میں نے ایک دوسری ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کیے اور اب میں اس کو اپنی اسٹروک پہ لگا کے چیک کرنا چاہتا ہوں. تو میں نے اس اسٹروک کو سلیکٹ کیا اور یہاں سے جا کے اس برش کو اپلائی کرتا ہوں تو یہ کچھ اس طرح سے اپلائی ہو کر مل رہا ہے. ڈفرینٹ ٹائپس کے آپ کے پاس برشز ہیں, جہاں پر جیسے بھی آپ کو استعمال کرنے ہیں وہ آپ یہ برشز یوز کر سکتے. کہیں پہ لائک آپ کو کوئی فلاورز بنانے ہیں یا کوئی اس طرح برشز بنانی ہے تو یہ میں نے اپلائی کیا تو اس کے لیے یہ برشز دیے گئے ہیں. کہیں آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اوپر والا پارٹ ہے وہ نیچے ہے اور نیچے والا اوپر ہونا چاہیے تو آپ دوسرے اینڈ پہ جا کے کلک کریں گے تو وہ پارٹ ریورس ہو جائے گا. یہ والی لائن میں نہیں چاہتا ہوں تو میں نے ڈیلیٹ کر دیا اور سمپل آپ یہاں سے پینٹ برش سلیکٹ کر کے سپوز میں نے یہ والا پوائنٹ سلیکٹ کیا اور اس کو ایک پینٹ کر دیا اور یہاں سے جا کے آپ سویچز پینل کو اپنے سامنے رکھ سکتے ہیں یا یہ کلر پینل ہے اس کو سامنے رکھ کے اس اسٹروک کو سلیکٹ کر کے اور آپ کلر دیں گے تو یہ کلر بھی چینج ہو جائیں گے. تو اس طرح سے آپ اپنی مرضی کی کچھ السٹریشنز پیچھے بیک گراؤنڈ میں اس طرح کے اس ٹائپ کے برشز آپ یوز کر سکتے ہیں. اس کو سلیکٹ کیا, اس کا میں نے ٹائپ چینج کر دی اور اس کا کلر چینج کر دیا یہاں سے. تو ڈفرینٹ اسٹائلز میں آپ یہاں پر برشز کو لوڈ کر سکتے ہیں. اگین کس طرح سے لوڈ کریں گے, آپ لائبریری میں جائیں گے, ادر لائبریری میں جائیں گے اور یہاں پر میرے پاس ایک فائل ہے اور وہ میں یہاں پہ لوڈ کرنا چاہتا ہوں تو میں برشز میں جاؤں گا اور یہاں سے یہ والا جو برش ہے یہ میں نے لوڈ کر لیا. اب اس کو استعمال کرنے کے لیے آپ کسی بھی لائن یا کسی بھی پینٹ برش سے آپ یوز کر سکتے ہیں. میں یہاں پہ ایک لائن ڈرا کر لیتا ہوں, ایفیکٹس میں جا کر میں اس میں ڈسٹارٹ اینڈ ٹرانسفارم اور زگ زیگ کا ایفیکٹ لگا کے ہم اس کو کر دیتے ہیں اسموتھ. یہ ایک ایسی لائن آ رہی ہے, میں اوکے کرتا ہوں اور اس میں سے ایک برش اپلائی کرتا ہوں ڈارک والا. اس پہ آپ جیسے ہی کلک کریں گے تو یہ آپ کے پاس چینج ہو جائے گا. اور ایلسٹریٹر کی اچھی بات یہ ہے کہ آپ اس کے ایفیکٹ ایڈٹ کر سکتے ہو. اس پوائنٹ کو اٹھا کر میں چینج کرنا چاہتا ہوں تو یہ چینج ہو جائے گا. اس کے جیسے زگ زیگ آ رہے ہیں وہ آپ کو انکریز ڈیکریز کرنا ہے تو آپ اپیرنس پینل سے جا کے وہ بھی ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. یہاں سے زگ زیگ پہ میں نے کلک کیا اور اس کے جو رجز ہیں وہ میں نے یہاں سے بڑھا دیے تو آپ کی جو روپ ہے وہ بھی اسی طرح کی ہو جائے گی. سو اس طرح سے آپ ڈفرینٹ لائبریریز اپنے ایلسٹریٹر میں لوڈ کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہیں کچھ ٹائپس آف برشز جو پینٹ برش پہ ہم یوز کرتے ہیں. مطلب کہ یہ جو آپ کا برشز پینل ہے یہاں پر کسی ایک طرح کا برش موجود نہیں ہے. یہاں پر برشز کی کیٹیگریز ہیں جو الگ الگ فیزز میں الگ الگ کاموں کے لیے ہم یوز کرتے ہیں اور وہ الگ الگ طرح سے نظر آتے ہیں. تو کون سی 5 ٹائپس ہوتی ہیں اور آپ ان کو کس طرح سے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ یہ والا برش ہے. بیسکلی 5 ٹائپس کے ایلسٹریٹر میں برشز ہوتے ہیں. ایلسٹریٹر میں 5 ٹائپس ہوتی ہیں آپ کے پینٹ برشز کی, جن کے نام اگر آپ یہاں برشز پینل کے نیو کے بٹن پہ کلک کریں گے تو آپ کو یہاں پر نام مل جائیں گے کہ آپ کیلیگرافی برش کو یوز کر سکتے ہیں یا بنا سکتے ہیں. اسکیٹر برش ہوتا ہے, آرٹ برش ہوتا ہے, برسٹل برشز ہوتے ہیں اور پیٹرن برشز ہوتے ہیں. اب ایک ایک کر کے میں آپ کو یہاں پہ بتا رہا ہوں کہ کس طرح سے آپ ان کو یوز کرتے ہیں اور کس کنڈیشن میں کس سچویشن میں یوز کرتے ہیں اور وہ نظر کیسے آتے ہیں, کیسے آپ ان کو پہچان سکتے ہیں. تو سب سے پہلا جو برش ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کیلیگرافی برشز. جیسے آپ یہاں اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں کیلیگرافی برشز والے پارٹ میں کہ آپ کو کیلیگرافی برشز جو آپ کے مارکرز یا پین یا جو بھی پینسل اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کی جو ٹپ ہوتی ہے نا, جو ان کی نبز ہوتی ہیں اس طرح سے نظر آئیں گے. یا تو یہ الپس کی فارم میں ہوں گے, روٹیٹڈ الپس کی فارم میں ہوں گے یا بالکل راؤنڈ ہوں گے. تو ان کو آپ ایسے پہچان سکتے ہیں کہ اگر ایلسٹریٹر میں کچھ اس طرح کے, یہ میرا ماؤس کرسر جہاں موجود ہے اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ باکسز ہیں, ان باکسز میں اس طرح سے پین کی ٹپس بنی ہوئی ہیں. یہاں پر اس کی لائبریریز بھی موجود ہیں. میں یہاں پر آرٹسٹک میں جاتا ہوں, آرٹسٹک میں یہاں پر ایک آپشن دیا ہوا ہے کیلیگرافک, تو اس کی پوری لائبریری آپ کے سامنے آ جائے گی. تو یہ کیلیگرافک برشز ہوتے ہیں. یہ کس طرح سے بنائے جاتے ہیں یہ ہم نیکسٹ کلاس میں دیکھیں گے. میں آگے مزید ایک ویڈیو بناؤں گا برش سے ریلیٹڈ کہ آپ کون سا برش کس طرح سے کس کام کے لیے بنا سکتے ہیں. تو ہم صرف اس ویڈیو میں آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ کون سا والا برش کس طرح سے پہچانا جاتا ہے تو اور کیا کام ہوتا ہے اس کا. سو یہاں پر میں یہ میرے پاس کیلیگرافک برشز ہیں, میں یہاں پر کچھ لکھنا چاہتا ہوں تو آپ کیلیگرافک فارم میں, سپوز میں یہاں پر کوئی لائن اس طرح سے کیلیگرافک فارم میں بنا لیتا ہوں. بٹ یہ جو اس کے اوپر برش اپلائی ہوا ہے, میرا لاسٹ ٹائم جو میں نے برش پہ کلک کیا ہوگا
یہ وہ برش آ رہا ہے, میں چاہتا ہوں کیلیگرافی والا برش اپلائی ہو, تو میں نے اس اسٹروک کو سلیکٹ کیا اور یہاں پہ ڈفرینٹ ٹائپس کے آپ کے کیلیگرافک فارم میں برشز آ رہے ہیں. میں اس کی جو اسٹروک ہے وہ بلیک کر لیتا ہوں, تو کچھ اس طرح سے یہ برش. اچھا, اگر آپ کو اس کی جو اسٹروک ہے, جو اس کی ود ہے وہ زیادہ لگ رہی ہے, تو آپ اپنی اسٹروک کی جو ود ہوتی ہے آپ اس کو یہاں سے جا کے چینج کریں گے, تو آپ کا جو برش ہے اس کی بھی ود چینج ہو سکتی ہے. سپوز آپ یہاں سے پین ٹول سلیکٹ کرتے ہیں اور یہاں پر کچھ بھی آپ ڈرا کریں گے, تو اگر آپ وہ کیلیگرافک فارم میں کچھ لکھنا چاہتے ہو تو آپ سمپل یہ والے برشز یوز کر سکتے ہیں. جیسے میں یہاں پر کچھ اردو میں کچھ لکھنا چاہتا ہوں, تو میں یہاں پر پینٹ برش میں نے سلیکٹ کیا, یہ بہت بڑا آ رہا ہے, تو میں یہاں سے جا کے جو میں نے آپ کو کیز بتائی ہیں پی کے برابر میں جو بریکٹس ہوتے ہیں وہاں سے آپ اس کو کم زیادہ کر سکتے ہیں, اور دین پھر آپ یہاں سے جا کے میں اس طرح سے یوز کر لیتا ہوں. میں اس کی سائز چینج کر لیتا ہوں, اس کا سائز کم کر لیا, اینڈ دین پھر آپ یہاں سے جا کر کچھ اردو میں اس طرح سے لکھنا ہے, کیلیگرافی کرنی ہے, تو آپ اس طرح سے لکھ سکتے ہیں. سو یہ آپ کے کیلیگرافی برشز ہوتے ہیں اور آپ ان کو اس طرح سے پہچان سکتے ہیں. نیکسٹ برش ہوتا ہے ہمارے پاس اسکیٹر برش. اسکیٹر برش کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ وہ کیلیگرافی برشز کی طرح ہی نظر آتے ہیں, مطلب ایک باکس میں ہوتا ہے لیکن وہ راؤنڈ نہیں ملیں گے آپ کو, جو یہ ایلپس یا راؤنڈ فارم میں کیلیگرافی برشز ہوتا ہے. اسکیٹر برش میں آپ کو ہمیشہ کوئی شیپ ملے گی. میں یہاں پر اسکیٹر برش کی لائبریری کو اوپن کر لیتا ہوں, میں یہاں جاتا ہوں اور یہاں پر ہمیں ملے گی ڈیکوریٹو میں, آپ کو یہاں پہ آپشن مل جائے گا ڈیکوریٹو اسکیٹر. تو یہاں پر دیکھیں بہت سارے اسکیٹر برشز ہیں, ان کے علاوہ بھی ہوں گے, نیکسٹ کر کے آپ چیک کر سکتے ہیں. تو اگر میں ان اسکیٹر برش کو, اسکیٹر برش کیوں کہتے ہیں, کیونکہ یہ اپنی لائن پہ اسکیٹر ہو جاتے ہیں, پھیل جاتے ہیں, مطلب یہ جو شیپ آ رہی ہے, یہ جو شیپ آپ کو نظر آ رہی ہے ریپیٹ ہو جائے گی اس طرح سے. تو اگر آپ ریپیٹیشن والے کوئی برشز آپ بنانا چاہتے ہیں تو آپ اس طرح سے اسکیٹر برش کو یوز کر کے بنا سکتے. سو یہاں پہ بہت سارے اسٹائلس کے آپ کو اسکیٹر برش مل جائیں گے. جیسے یہاں چھوٹا سا ایک باکس ہے اور اس میں فلاور بنا ہوا ہے, تو اس کا مطلب یہ ایک اسکیٹر برش ہے, یہ اس طرح سے اسکیٹر ہو جائے گا. سو یہاں پر یہ اسکیٹر برشز ہوتے ہیں, آپ ڈفرینٹ برشز اپلائی کر کے یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. ان کی سیٹنگز ہوتی ہیں. سیٹنگز کہاں سے آتی ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ ڈبل کلک کریں گے اس برش کے اوپر, برشز پینل میں اگر آپ ڈبل کلک کریں گے تو یہ اسکیٹر برش کی سیٹنگز ہیں. تو آپ اسکیٹر برش کے آپشنس کو جا کے چینج کر سکتے ہیں, اس کا لائیو پریویو دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ پریویو پہ آپ چیک لگاؤ گے اور یہ آپ ویلیوز چینج کرو گے تو آپ کو اپنا اسکیٹر برش چینج ہوتا ہوا نظر آئے گا. نیکسٹ آپ کے پاس جو ٹائپ ہوتی ہے وہ ٹائپ ہے آرٹ برش کی. آرٹ برش کو آپ ایسے پہچان سکتے ہیں کہ یہ ایک السٹریشن ہوتی ہے اور اسٹریچ ہوئی ہوئی ہوتی ہے. جیسے یہ آپ کو یہاں پر یہ ویسی شیپس نظر آ رہی ہیں, یہ ایک باکس میں اور اسٹریچ ہوئی ہوئی. آرٹ برش میں کیا ہوتا ہے کہ آپ جو بھی جتنا بھی بڑا پاتھ بناتے ہو اور اس پہ جو بھی برش اپلائی کرتے ہیں وہ اس پہ اسٹریچ ہو جاتا ہے. تو ایک شیپ کو وہ بہت زیادہ اسٹریچ کر کے اور کچھ اس طرح سے بنا کے آپ کو دے دیتا ہے. لائک آپ کو کوئی پروفائل ایڈ کرنی ہے, کوئی جیسے لائنس کی پروفائلز ہوتی ہیں, کہیں سے موٹی کہیں سے تھکنیس والی آپ کو چاہیے, تو اس کے لیے آپ آرٹ برش بنا کے بہت اچھے سے یوز کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہوتے ہیں کچھ برسٹل برشز. برسٹل برشز بیسکلی آپ کے جو ہے وہ آرٹسٹک برشز کہلاتے ہیں. ان برشز کو بنانے کے لیے یا استعمال کرنے کے لیے آپ کو تھوڑی بہت جو آپ کے ایکچوئل برشز ہوتے ہیں ان کی نو ہاؤ آپ کے پاس ہونی چاہیے. تو یہاں پہ برسٹل برشز کی لائبریری ہے, اور دیکھیں ان کی پہچان یہ ہے کہ ان کے جو برشز ہوں گے ان کے آگے ایک برش کا مارک بنا ہوا ہوتا ہے, اور تاکہ اس سے آپ کو پتہ چل جائے کہ اس برش کی ٹپ کس طرح سے سوچ کے بنائی گئی ہے. تو آپ یہ موو برش ہے, آپ نے کلک کرنا ہے, اور پینٹ برش سے اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ موو برش اس طرح سے اپلائی کر سکتے ہیں. تو اس سے اگر آپ کو کچھ اس طرح کی کوئی چیز بنانی ہے, کچھ لکھنا ہے, کسی اسٹروک پہ ایسے کچھ اپلائی کر کے آپ کو بنانا ہے, کوئی بارڈرز بنانا ہے, تو آپ بنا سکتے ہیں. اس کا کلر آپ سمپل اسٹروک کا کلر چینج کریں گے, آپ اس کا بھی کلر چینج کر سکتے ہیں. جو آپ کی اسٹروک کا کلر ہوگا وہ آپ کے برش کا کلر بن جائے گا. نیکسٹ آپ کے پاس جو برشز ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں پیٹرن برشز. پیٹرن برشز کو بنانا تھوڑا مشکل سا کام ہوتا ہے, لیکن جب آپ ایک بار سمجھ لو گے تو آپ کی سمجھ میں آ جائے گا کہ پیٹرن برشز کس طرح سے بنائے جاتے ہیں. تو بیسکلی پیٹرن برشز کی پہچان تو یہ ہے کہ اس میں بہت ساری شیپس ہوتی ہیں اس طرح سے ریپیٹ ہوئی, پلس آپ کے پیٹرن برشز کیونکہ اس کا نام پیٹرن ہے تو وہ پیٹرن کی طرح ریپیٹ ہوتے ہیں. تو اس میں آپ بتاتے ہو کہ ریپیٹ کیا چیز ہونی چاہیے, کیا چیز نہیں ریپیٹ ہونی چاہیے. تو یہاں پر یہ میں نے کچھ یہ جو چیزیں ریپیٹ ہو رہی ہیں یہ بیسکلی یہ کارنرز کیسے ہونے چاہیے وہ یہاں پہ بنائے ہوئے ہیں, اور میں اس کو اس لائن پہ اپلائی کرتا ہوں. دیکھیں جو
तो ये ब्रश है वो यहाँ पर रिपीट हो जाएगा, जो सेंटर वाला पार्ट है वो यहाँ पर रिपीट हो रहा है। अगर हम इसमें कोई कॉर्नर जनरेट करेंगे तो फिर ये कॉर्नर वाले पार्ट भी आपको शो करके दे देगा। सपोज मैंने एक कॉर्नर बनाया तो ये कॉर्नर वाला पार्ट इस जगह पर आ जाएगा, प्लस यहाँ पर मैं एक और कॉर्नर बना देता हूँ तो यहाँ पे भी एक और कॉर्नर इस तरह से शो कर देगा। इसी तरह से देखें ये भी आपका एक पैटर्न ब्रश है, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे पैटर्न ब्रश में कन्वर्ट हो गया। एंड देन फिर आप इसको भी, अगर इसके भी कॉर्नर्स दिए हैं आप इसका कॉर्नर ऐड करवा देते हैं तो ये भी इस तरह से कॉर्नर जनरेट हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने इसका कॉर्नर दे दिया और फिर इसका कॉर्नर। तो ब्रशेस को यूज करना, उनसे खेलना आपकी इलस्ट्रेशंस को, आपके पोस्टर्स को बेहतर बनाता है, अच्छा कर देता है। सो ब्रशेस को यूज़ करना आज की क्लास में जैसे हमने देखा कि किस तरह से यूज़ करते हैं और प्रीसेट ब्रशेस को यूज़ करके, और किस तरह क्या क्या पहचान होती है आपके कौन से ब्रश की और वो कब यूज़ होता है, वो हमने इस क्लास में देखा। सो ये थी आज की क्लास। होप आपको पसंद आई होगी, समझ में आई होगी। तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि आपको मेरी न्यू आने वाली वीडियोस के बारे में पता चल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, अपना ख्याल रखिएगा।